सादातिल उरूब वल अजम। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु तबारक व तआला फी कलामिल मजीद व क़ुरआनिल हमीद। अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बअदुहुम लिबअदिन अदुव्वुन इल्लल मुत्तक़ीन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अना क़ाइदुल मुरसलीन वला फ़ख्र व अना अव्वलु शाफ़िईन व मुशफ़्फ़अन वला फ़ख्र व अना ख़ातमुन नबिय्यीन वला फ़ख्र। सदक़ रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हजार हजार आलम अदरस्ता की हर आन महबूबा, हजार हजार आलम अदरस्ता की हर आन महबूबा, लुगी लुगी खड़म नसीब में दा ईमान महबूबा। कायनात जुमला ज़र्रे कमी रूहुना करीरा हर नफस कसम पर रब्ता न कुर्बान महबूबा। अज़ल नतर अबद हरदम दरब इल्म कशमार, अज़ल नतर अबद हरदम दरब इल्म कशमार। विद तकरार बड़े ताज़ीम दा हक बयान महबूबा। और पुख्तो दरसी में और पुख्तो जबे फ़ख्र दा शकानो सरखेलो सिफा सालार बचा बांधे पटोल वतन के मुफ़ख्र को चला नमूद खौरिला हज़रत अब्दुर्रहमान बाबा को शख्सियत और खड़े चिरकों में हंसते फकुर को जवार के मुतासो अल्हम्दुलिल्लाह जो के रऊ कौनन जब तरा जमयू हज़रत सुल्तानुल औलिया सुल्तानुल अख्तिया हज़रत पीर सैयद अब्दुल हकीम बाबा जी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि व नव्वरल्लाहु मक़दहु शरीफ। अल्लाह करीम ने रदी मुबारक हो फुज़ात व बरक़ात नामों को तासुर मुस्तफ़ीद कर दे। जून गर्मी जीविता मुशवरवी अनन जून पदे गर्मे के अब यह जून 21 जून चले रात से मशहूर गर्मे के दुमरा पकान तादाद बांधे दोस्तान राजा मशवीदी आदर बाबा जी पदवी दरबार के बले हाजरे लगोली दी और दीवानवार दश मोहब्बत और अकीदत इजहार करी और यकीन दे मुंबर बेलायजाल औलियाओ सरदरबत निस्बत सोहबत और ताल्लुक़ और बुनियाद बांधे खैर और करम मामला बरा सरा करी। अब्दुर्रहमान बाबा फसूर कलू नमक के दे औलियाओ शान की तदवी सिफतुना कड़ी दी और एक नाशना और पूरे कलाम में वेले दी चिल्ड्रन तक ताज़गी मिलावी दी। आम खबरें जो शुआरा कला पख्तून ज़ुबान की होती न दागा आम खबर फंदन से वाशी और जब या कला औलिया और ज़िक्र भी सिदा इबादत पे और या पता शेर और ख़स्ता ज़ुबान की होशी हो गया बादशाह के अब्दुर्रहमान बाबा ने हस्ती ज़मीन का मुबारक व फरमायो इसका पमर खरब रहमान बाबा बचाने अमरमन कदा गरीब दफ्तर इसका पमर खरब रहमान बाबा पशाने दुश्वारा खल हालाती कहता अब्दुर्रहमान बाबा जिदा से दफ्तर अल्लाह मालम राकी इसका पमर खरब रहमान बाबा पशाने बहरमन कदा गरीब दफ्तर जमा और जिक्र दा दुआ को बोल शबेदा और मदीने मुनव्वरे जाना मुबारक वता पखपल जुबान मुबारक बांधे अगी करीम आका मुबारक व तवीली दी जमा फकीरा जमा तमखामख नास के जमाना तुल लिखा और मदीना मुनव्वरा के जमा रोजे तमखामख जमा अशार व मजमुआ लिखा जिक्र द हुजूर दरबार के अशार महफूज जोशी दी नबी अल्लाह के फरमाई दी से मेरे पर जमीन इस्ताशो का दिलार के मल
چې میرے بر د مینې ستا شو په دې لاره کې مل کم نه دی شعر هم د بابا عبدالرحمن زما مخرا سرغن کړه د حجاب نه جانانه زما شس بېلني په در کې ستا دواړه چشمانه زما مراد مې ته مقصد مې ته مطلب مې ته والله اصل پکار نه دي بېتا دواړه جهانه زما او د دواړو کونو په خادو باندې غم ورنه کړمه د الفاظو ته سوچ کوئ د دواړو کونو په خادو باندې غم ورنه کړمه په غم کې ستا دي وي مدام زړه پریشانه زما او عشق مې مجنون نه ځکه زیات دی عشق میں مجنون نہ ذکر جاتے چھ لیلا زلزلے شس بیلنی در قدمون د لیلا نظما عشق میں مجنون نہ ذکر جاتے چھ لیلا زلزلے شس بیلنی در قدمون د لیلا نظما اما محمد امین اسلام مینا کلی ماری گرلے نشتا ایمان نشتا مذہب سوا دکا آغا عاشق صادق عبدالرحمن بابا دا اولیاء و مدح کی سوی کا نظر کا سوک پکار دا درویشانو نن بالکل اکثر مکہ پخبل استر کو باندے فکار کی کہ نظر کا سوک پکار دا درویشانو خود بخومی نی پکار دا درویشانو اور ہم پتہ لار باورشی خدای رسول نال سوک یون کام دی پلار دا درویشانو اور ہر کو فرار بائی افرے قدر قبولی چی قبولی جو گفتار دا درویشانو اور ہس گرم بازار پل پجہان نشتا لکا گرم دے بازار دے درویشان ہس گرم بازار پل پجہان نشتا لکا گرم دے بازار دے درویشان او چھ پیو قدم تر عرش ہوئے رسی مالی دلے دے رفتار دے درویشان اور عمر خلق کی زیارت کا پسل مرگا یقینوں کہ ایک پر ناس تمجمع کی چاہتا ہوئے ماں سمرا خلق بداسی چاہی طرح اخبر نکو گیا داغین مشر نکو قبر معلومی نڈیر خلق بداسی چاہی دیشی در نکو بورتا معلومی ہوگا مشر نکو تا پوسٹر کم داغا بورتا بیان نہیں معلومی داغین امک کی نکو پہ نتا پوسو کم داغا قبر بورتا نہیں معلومی نو کم بورتا نہیں معلومی جنو میں سو آواغا قبر چاہتا دے مگر سولو کلو نوشو ننم کزد اچنی دے و معشوم بچینم تپوسو کم چا عبدالرحمن بابا پیجنے معشوم بچے باوی چاہو آگا عاشق صادق زبے جنما وجہ دادا سوک در رب دربار کی مقبول شی سوک در اللہ داغا در رسول در قضان اس پاری بیا پس وفات نم چاہ صدیق خلق داغا زیارت نرازی اور در پیخور رسی میں مرازی اور وقت یقینوں کہے کہ ماں پا کراچے کی کراچے در سلیان اللہ جنی بابا سی بابا دے دیں ویچے زر پستر کو کیوں کرا لے ویزا اگا خوش قسمت ہے ماچ ماد بابا پاکی وقت خدمت کرے اور ویزا داوے ماچ زماد مغفرت سبب جوڑی کہ اگر بابا دلا خدمت زماد مغفرت سبب جوڑی ایسے گرم بازار پل میں جہان نشتا لکا گرم دے بازار دلر ویشان و عمر خلق کی زیارت کا پس لمرگا جوڑ بازار لی تو مزار دلر ویشان او لکا خوری بادشاہان تدی دنیا والا پرات دی بادشاہان تدی دنیا والا پرات دی مالوس چشتی سے پمکہ کراوے اللہ دے والا پہل محمد کی نورم برکت واجے مولانا حبیب اللہ چشتی سے ابھی زب چون کے نہیں مار ورغلے احتا دا اجمیر شریف دا خواجہ علی مبارک دربار تا انشاءاللہ ارادہ مزاللہ پاک لبار بار بہت دلیل اور سمرہ سے زیارات مقدسہ دی اللہ نے حالات فکی و رب العزال زمانگا روحانی زمانگا پر ایمان کا جلال تعالی ملاوی کی اللہ کریم جل جلالہ دی ملک اور تاس و تار تبرو کے ساتھ اگانے پیٹی کی آقا خواجہ سچن آگا دربار مبارکہ دا سے دے کہ التکی اخبر خلق ہو سکے کم اللہ مہمان چکو خبرہ دا اللہ مہمان استاذ ہو او غیر خبرہ جنگلے دا او آگا ساڑی چیزے مسلمان نہ دے
अगर वो खबर निकले दा वैसे तारीख निकले दा हिंदुस्तान सलाम मां पे हिंदुस्तान की को कहते हैं सब कोला बादशाह अल्लाह वकली मगा को सहबान नासवी को तखबान नासवी चुकाव सराय डंडा और सराय का हुक्म चली फौज में सराय बीमा पे हिंदुस्तान की नाशना का दौली दो जिदाजमेर पशरी पद्मा कमान में शख्सियत ली दो जिदागत पास और अंबार दे आपस मक्का के दरन अफरोट दे मगर दसमा के दरन नागल लगा दे बटोल हिंदुस्तान वाले हुकूमत के और हिंदुस्तान दखल को पजलू बांधे हुकूमत कई मुसलमाना हो सके गैर मुस्लिम तम चे पमियाश के नवाजा से दरबार और जारो के लोग मुकम्मल होची रजान पाले जाद और खुशाली करें हमरा खलक की ज़ियारत का मसला मरगा हमरा खलक की ज़ियारत का मसला मरगा जो बाजार में मजार दरवेशानो और हर पहाड़ का खजान पर जहान शदे हर पहाड़ का खजान पर दुनिया शदे खजान न बहार जन्नत का बाग गुलून बदी येशी ते जन्नत का बाग गुलून बदी येशी सो कोई गुलजार दरवेशान और जी दुनिया एक खुदे का पार तरका सद रहमत शब किरदार दरवेशान जी दुनिया एक खुदे का पार तरका सद रहमत शब किरदार दरवेशान और जी 50 की गजब लीद और खफा खता नद में गुजार दरवेशान अल्लाह ने को बहुत साथी दौलिया और बेला दौलिया और मुस्तफैना जिस दुनिया एक खैर पार तरका सद रहमत शब किरदार दरवेशान और जे 50 की गजब लिंदा और खफा खता नदरुल गुजार दरवेशान और दुरुस्त दीवान रहमान जात दरदार शाह चे बयान में किरदार दरवेशान दुरूद शरीफ शो को मोहब्बत आदत माटे मिला सलात अल्लाह इंसान बिदवाम मुल्किल्लाह सलातन व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन महफिल पाक में तशरीफ फरमा उलमा किराम मशाइख इज़ाम बिलखुसूस दरवे मस्तानी और दरवे दरबार सजादा नशीन हज़रत बाबा जी से ग्राम मुक़द्दरान जनाब पीरी तरीक़त मोहम्मद शरीफ साहिब सलामत बरकातहुम व कुल गुज़ारहुम अलैना दरकार इस्लाम और कदरदान उलमा किराम और दरबार दरबार शरीफ सरा ताल्लुक़ निस्बत और रबत लरुन को देर कदरदान व मशरान व खुशरान तो लो तबज्जुम बंदे अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि तआला माया से करीमा विस्तार से कुरान की तिलावत करो और दुनिया की यो वाहिद का दूसरी दा चिपदे दोस्ते बांधे बा इंसान का माशर फौरस बांधे सब इस मखफगान नवी दतब अफसोस नवी तेरे दोस्ते दा सिद्धी की दुनिया की वो मामूलात द दोस्ते वक्त को आगे आखिरत की प्रकार न दुनिया की मामूला दोस्ते वो द दुनिया द मफादात व फारस बांधे कला आखिरत आगलोय खुरशी أنت ويا لاسنا نقول أو أنت ويا ويا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا هاي काश मुझे ने फलानी सार दोस्ती जमे करे दिलचा पर दोस्ते बांधे मुझे गलत रहता और रसी आनंद अल्लाह दा मजाक मुझे मुस्तहिक जोड़ी मगर यो दोस्ती दास से बदे दोस्ते बांधे में इंसान औरत माशर बांधे फखर कर यो दोस्ती दास से दोस्ती पर खबर की पकार रहती और दा दोस्ती औरत द महशर बांधे पकार राजी दा तरी मीज़ान सराम पकार राजी दा पूरी सिरात बांधे पकार राजी दा हौज कौसर पगाड़ा बांधे पकार राजी अवागा दोस्ती दा इंसान दोस्ती दा अल्लाह दा रसूल दा पारा होसा द देवलिया सलाम उम्मत दोस्तों बुनियाद से आगाम लगा दे बल यो बुनियाद रिश्ता ज़कत अजनी बाबा रहमतुल्लाह तआला अलैहि मुबारक सरा मीना साकम मोहब्बत साकम और ज़यमा अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु लहु दारत और इस्बत हमेशा दफार कायम और दायम ज़ाती कमाल ताला अल्लाह दा दोस्तान और औलिया और सर इस्बत और ताल्लुक सालू ताकि बुनियाद सिर्फ और सिर्फ यो दे जिदा खलक की जिबी मुमताज अल्लाह और हज़रत महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम दर बदले और हज़रत महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम
तरे चरा का खोदरे दे हो गया तरफ तरफ बलदियो वदा दोस्ती जब अल्लाह ताला का रसूल लफारा था अल्लाह कुरान फरमाई जिदा तोड़े दुनिया दोस्त है जिनी दा पार और अल्लाह इंसान का फायदा न वर कई के कम के मकसद दा अल्लाह का रसूल रजा नबी मगर यो दोस्ती जगत दे औलिया सरा द नेकान सरा द अल्लाह दा रजा दा पार शेवी नदा अकबर दोस्ती जो पौरस और माशर वाले बाम अल्लाह करीम जल्ल जलालहू दे बंदा दा पार दा निजात सबब जरिया कर कबे जे गलत दोस्त है नदा दोस्त ना सिरे जो पदे माने वाला इंसान ला सुनोड़ी और दा होई चाहे काश माल अफगानी सर दोस्ती न वे करे ते चा पवा जमान जमान जहन्नम करवाने मा मगर तो हुजूर गुलामान व पदे वाले फखर कई खुशहाल बगी और जिजाद अल्लाह ताला का रसूल द पार पर ताल्लुक साथ ले लुका इंसान गुनाहगार भी नसाई शरीफ ना रिवायत ना नकल करे दे किसी खलल पदासी अभी तबरब पे लायजाल फरमाई से जन्नत का दाखिल है तासो में बिला हिसाब और बिला किताब बखले और से जन्नत का दाखिल है अभी बहुत देगी और दा बहुत फरमाई या अल्लाह सखलत दासियू कानू युसल्लून माना कानू यहुजून माना कानू यामलून माना फरीज़ मुसरे योजे जो कम दे नेक अमाल करियो और अभी मुजुना जो कम दे मुसरे योजे करियो द मुसरे ताल्लुक साथ लेओ खुदा आला खलक अच कम दे सो मोरे मुंगा जन्नत में नबी दाखिल करे यानी वक्त पूरे मुंग जहन्नम मुंगा अखबल माने जन्नत तनजु रब आयजाल kana तपोसु की तवज्जो का सुभान इंशाअल्लाह उलमा राजी तमाम मुजाहिद अहले सुन्नत मुजाहिद खत्म नबूवत इजाद खत्म नबूवत का पारा आगाजी मा कुर्बानी को मर्दान के वाकड़े दा जमन ने सुनो जमन बची पर फखर का इंशाअल्लाह मुजाहिद खत्म नबूवत मौलाना मोहम्मद यूनुस साहिब रदिया स्थानी सर ये खुसूसी ताल्लुक दे बार-बार हम मदद के लिए बिनु अल्लाह करीम ने पहल गोमा की बरकत वाचे तो तवज्जो का सुभान ये दोस्तान का पता लगा तो सभी तेरे तकरीर खोले नशमोना लड़े तकरीर मुकादा ये मुख्तसर है उसको खबरें कोमा अल्लाह करीम ने तासु तो लड़े जरूर है दरेगा तवज्जो का सुभान अल्लाह और तभी तासु रसकावे सवाल है संगा मुंगा जब तक पर दुनिया की जवानी को हुजूर फल उम्मत अहमद फरमाई सहाबा ता जागी बद अल्लाह जल्ल जलालहू सरा बदले खबर मान सकाई बास का या अल्लाह सखलत दासियू अभी मुंगा सर ताल्लुक साथ ले मुंगा पे जंदल जमुन सरायमीना खुदा अभी जहन्नम की दी मुंगा जन्नत तलाश अल्लाह करीम जल्ल जलालहू दा तरफ ना और खबर मिलोशी जमा बंदगान का खलक पे जने अभी बहु आओ या अल्लाह ने पे जनो रब आयजाल व बायत हुक्म फरमाई जी तवा ला शै फजलिकु व अखरिजुहुम मन अरफतुम ला शै और ओरे सो तासु पे जने जाबान तासु की खौला जान सरे च कंदे रहुआ से जहन्नम नो जन्नत पे ना सरा नारे लफर पैवानों के कादियानान और दागिद हिमायतियान पैवानों के लफ्ज़त तारी करेगा इधर संग चले नंदा जिन्हीं ने माशूम बची पज़मान माने ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद आनंद टोले दुनिया को कोट बांधे माशी बांधे की खबरें तक गई तो खबर सारे अल्हम्दुलिल्लाह नाराम तकड़ी खबरों के तलब्बई का या रसूल अल्लाह नाराम तकड़ी हवा का जोश और जज्बा और हिम्मत अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत मुस्लिमा जो उनके कुफार कोशिश ताको अली बेच रहे उम्मत न सिर्फ दा जज्बा लेका और अली पे नदा में जज्बे दले का वो कोशिश होगा और पदे उम्मत के चुरा देख पर इजरदान गेट अपने अपन आसना अंदाज बांध रहा मसलन अल्लाह ये उम्मत के कलंदर ये उम्मत मोमिन याद दवा उम्मत पैदा हो न पारा दलेर तकलीफ और दलेर कमजोर बावजूद अली अल्हम्दुलिल्लाह मैदान में उतरे दल हजरत शेख तफसीर और हदीस हजरत अल्लामा हाफिज खादिम हुसैन रज़वी दामत बरकातहू बसरत के और ब्याज उम्मत का राजा बाबर का न सिर्फ पाकिस्तान के ना वल्लाह द दुनिया को करवा करीम जल्ल जलालहू और हुजूर ने ज़बान
इंसान बिल्कुल हर तरफ न उम्मीदी और हर तरफ न देना उम्मीद हुई मगर कम ताल्लुक जब दुनिया के ताद अल्लाह और रसूल द पर साथ ले दे अब खलक पाग और रज़मान ने तान प्रीति न बदे दास फदोर के रोग प्रीति अल्लाह तरफ ने ऐलान में रोशी के तलिकु फाखरिजुहुम मन रतम ला शै सो कम तासु पे जने जन्नत के इंतजार सर दाखिल के कम खल्क औलिया और लमन नाती नबी औलिया से निस्बत और ताल्लुक और रबत हुई अब खलक औलिया पे रब के पे जनी तागीद खुदना तागीद सुन्नतुना यो यो जदी सर ताल्लुक और निस्बती नबी मुबारक और आले निस्बत मुबारकत गाने में अल्लाह करीम नबी सर यो से जन्नत और यार बेटे बल यार न लरम बेटा कार बेटे बल कार न लरम बेटा और उस्ताद पार में दोस्त हम दुश्मने दी जा सरब रोजगार न लरम बेटा खुशाले आबाद नाज नेमतुना कसम उस्ताद पर उस्ताद न लरम बेटा और उस्ताद पर रेजा मोहम्मद अमीन कसम खुद उस्ताद गुलाम ये आदार न लरम बेटा मैंने इज्जतमंद लोगों बदे मुबारक का मौका बांधे देवरियाओं जिला मिशन दफा अपन दानुना वक़्फ़ करी दी अदकम इस्लाम खुशबुयानी जुदी ददाई वतन में कोट तरह से वली दिलाश है दसी और गरीब इलाका भी जो आता दसर द इंसान तो उससे दो पक इंसान का गुमान हम नहीं की देवरियाओं आत्म दानुना रसूली अल्लाह दा दीन दा पैगाम रसूल दा पारे आता के फरिश पे और से सवाल करी अब याद दिया औलिया और फैजान ने जन दूर का मुंह अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह पूरे वतन पाकिस्तान में लोश हुए और दी वाला दे ढेर ज्यादा ख्वारे और मैं ना कोशिश न करी दी कदरदान और कानून का वाई तो हम निस्बत दे ताल्लुक दे हम को हकीकत के नजर खत्म गुलामान यो मुजाब तदवीन मिशन सरमनी मोहब्बत अकीदत दास शेर दे जब मजलूमान तो खुदा गया खुदा की मिशन में मखरत के जिकरा तदवी गुलाम जान गले जब भी कमीशन द पार फर्श पे और अभी सभा करी देवरिया और द मिशन द पार सफे और तकलीफुना दिन करी दी इमाम अहमद इब्न हंबल शख्सियत थे हुजूर अलैहि सलाम मुबारक उन्हीं लका हदीस बताया उन्हीं लका हदीस बताया और दावत हम दे द मुबारक के अल्लाह को मकाम और मर्तबा और करेगा अगर नूर नम जात जाहिर दा और जिकरा द हुजूर द दिन खबर आगला खलीफा मामून और खलीफा मुतसिम बीच कमरे पता टेम के चिकला दी मुतासिर शुदा मुतज़िलाना और मसला खल्क़ कुरान आला नदक मखतबो के नदक वक्त जाबिरान सलोर बेड़े वाचले यानी यो कैदी यो बेड़े चोरी कीगी नदक को मुबारक के सलोर बेड़े वाचले ला सुनत को ला करे वाचले और खलीफा मुतसिम हुक्म को वजदे उख नखीज और तुजीगी नदक बस मदद न करे देवा पखपला मान नखीजी पखपला मान देवा तुजीगी और याद बगदाद शरीफ न तरतूस कोले ना मसाले दबान दे होगा अब याद रमजान और मुबारक पाकिलिया शरमान दे और मैदान पे उतरो और अल्टे वाला कोड़े और गई और जल्लाद बचागे दो कोड़े में हुओ अब नबिया वापस शो बल जल्लाद बरागे ताज़दम जल्लाद बरागे या बागत को कोड़े हुओ बल जल्लाद बरागे मतलब पैदा हो जिना सो कोड़े हुई जिना दमवी और कुव्वत और ताकत सब कोड़े वही मगर जिकला में कोड़ा महला हर एक कोड़े सरबा नबी मुबारक को जुबान नया आवाज को तके दो अल कुरान
زما دوستانو دومره تکلیفونو باندې دومره محنتونو باندې ما او تاسو د دین نه رسولې ده ما او تاسو دا خوشبویان نه رسولې دي راځي چې نن مونږه دا عظیم حسنه هغه مبارک پکاون کې دا عزم وکړو چې یا رسول الله مونږ د اولیاء سره مونږ د دین په کوم جوار کې دا عهد کوو چې دنیا هر طرف نشي مفادات زمونږ هر جانوي چې خبر اسباب د دین راشي دا د محبوب د عزت او د ناموس راشي مونږ به د دنیا په ځای باندې پرېږدو استاد رحمت رحمت الله او چې کله موږ عزتمندو دا عهد وکړو والله العظیم چې تاسو له بیا د نسبت مزه درکړي تاسو له بیا ژوند نه خوند درکړي تاسو بیا الله کریم جل جلاله پر تاسو پرمارو بنالو کو څنګه څنګه کوي دا خبر درته ایمانی وکما کدی دوستانو ته یاد شي چې کوم مون سره نسبت دی او تقاریر اوري نن پورا یو کال وړاندې د سیواو شو دا خبره ما بار بار په تقریرونو کې کوله چې خبردار چې تاسو پورې مسلمانانو حضور په دین باندې غیرت کړی دی نو الله کریم جل جلاله له بیا عزت ورکړی دی په دایره نه باندې او چې کله د خپل نبی د عزت سودا کړی دا بیا ډېر ځلې شوي دي او چې کله تاسو د آسیا عملونه په صورت کې چې هغې د دوه جهان سردار ته ښکارا اعوذ بالله کنځلې کړې وې او کله چې کوم دی هغه تاسو رها کړه او باعزت هم رها کړه او لاړه هغه کینیډا ته لاړه الله تعالی د شهریت میلاو شو دا په مقدس مکه ناشنا واقعه وشوه چې یو قوم د خپل نبي د عزت او د ناموس سودا وکړه نو اوس د الله قهر او غضب څخه ځان چې کوم دی ټینګ دی د کوم معیشت دپاره چې تاسو دا کار کوئ چې زموږ باندې واقعي قرضې بندي دي په موږ باندې واقعي پیسې نه راکوي زموږ به معیشت ډوب شي الله دومره چې کوم دی قادر مطلق ذات دی او داسې بدلې اخلي چې ورشه د ټولې دنیا معیشت په ډوبېدو باندې دی یو داسې څیز دی چې دا ښکار نه یو داسې وایرس دی په نظر باندې نه راځي خو د دنیا فوجونه چې کوم دی په خپل بیرغونو باندې تمن کړي دي او خلک لګیا دي چې ول نه ورځي چې راوځي کېږي ما به د اعظم نه چې اوس هم ځان خلاصوي راشه د حضور دین په پناه باندې ملا وتاي قسم په ذات د خدای د اعظم نه بل یو صورت کې نشه خلاصېږي او یا کال تیر شو او یا سره کال نور تیر شي خو نه یو پارټي د تکلیف نه راوخلی شي نه د یو قائد راوخلی شي ځکه چې کوم وطن د اسلام په نوم جوړ شي او د اسلام سره غداري وي دا ناشکري ده او د ناشکرۍ عذاب الله جل جلاله ورکوي غریب د الله جل جلاله مضبوط دی که موږ غواړو چې موږ د دې تکلیفونو نه رابهر شو موږ د نظام مصطفی لپاره منډې وهو موږ د خپل محبوب د عزت او ناموس لپاره میدان کې ولېږو او دا مې درته په یقین سره وویل چې والله العظیم چې کله دې میدان ته راغلی او یو نظر د مدینې منورې د جانان مبارک در باندې د کرم ولګېده ځکه حضور تاجدار کل شریف حضرت پیر سید مهر علی شاه رحمت الله تعالی علیه مبارک فرمایي چې څوک د حضور د عزت او د ناموس لپاره میدان کې وي د هغې په ول باندې محمود د مدینې منورې د جانان مبارک بس هغه خو دنیا هم ښه ده هغه خو آخرت هم ښه دی که موږ غواړو دا زموږ دنیا هم ښه شي زموږ آخرت هم ښه شي موږ به د حضور دین سره مینه کوو موږ به د حضور علیه السلام د عزت او ناموس لپاره خپل ځانونه قربانوو موږ به خپل بچي دیني مدارسو ته راولو موږ به هغوی د دین سره او د اسلام سره مکمل طور باندې د هغوی نسبت مضبوطوو او انشاءالله چې کله هم دا راغی چې کله هم چې کوم د عزتمندو دا نسبت زمونږه قائم شو ان شاء الله هغه ورځ لرې نه ده الله کریم جل جلاله به په موږ باندې رڼا راولي صرف دا یو دوستانو فرمایش دی وکړه چې خبره به وکړم او خپلې خبرې ختموم چې کله انسان خپل ځان وقف کړي دین ته نو هغه له بیا الله جل جلاله عزت ورکوي دی راته وایي چې د خپل نیکه مبارک دا شعر ووایه سر راپورته په دیوال درته روښانه کله ناکله سوچ کوم د اسلافو زندګۍ ته او بیا خپل ژوند ته جړا راله راشي چې څنګه خلک وو څنګه یې قربانۍ ورکړې وې
पकम कम अंदाज बांधे वखड़े हुए मातनिया मुबारक के वे मादी निकला लहसुन अली जल्द बीमारे पर हालत के विजमाए दा लहसुन वो कदम बदे से बने तब तोड़ दागुना माते तमोसो के कुर्बान दा तोड़ दागुना दसली माते विच दाग आए का करोड़ दागुना बस 30 ना 33 बोले का ज़्यादा हरिपुर बजेल के उमा और अंग्रेजान हो दौरे हुकूमत अजमाला सुन्नत तरने अकड़े छोड़े शेवे और दादरे काल मुसलसल दादा सुन्नत के अकड़े प्रतेवे और दौलत बम्मा शल सेरा गनम चीदा और कवल पचके बांधे पचके की बमेचना की मां बदा शल सेरा गनम और कवल और पानी सुनत की मां जमाला सुन्नत रौंदा का अकड़े प्रतेवे दादा अली अगर आगू नदी यहूद अस्काला पसंद मौजूद थी यहूद अस्काला पसंद मौजूद थी और चके जिसमें अज़ेमी अल्लाह ने दादा पचोरम के नखली पगलागानों के ऊपर आगों की पपनोर नोर खबरों के मुसलमान के जेल तमजी पकार दादा चलागा पर जुर्म नबी बार-बार बेबा अवल अल्हम्दुलिल्लाह दादा हम पर जेल के फखर बांधे हुए देर खान को बाहर से कांदे सकोले कोले वे दी बहुत खुशी और दीना बहुत नशाउजी के जेल तलाल मैं बदबख्त तासो कोई ना यादा पता से नशदा दाना शदा मुना पमार कर लो इंशाअल्लाह दाना शाम बंदो जान सुल्ला हद गुरु और दाना शजे कमरे जमून नौजी कजुरम त देख लवे जब हम अपन नबी रहम करे दा जुरम हम को जुरम हर साथ के और दा जुरम हम बार-बार को क्या शके सादे खला हुजूर अलैहि सलाम मुबारक बात गैरतों को अदी मुबारक का मैदान के उधरे दल और जगह जलसे कामयाब पकड़ा और आज जानी नवाज वकील को तो पंसे आदरे और दवाओ खुदा मुबारक पर सर की मुख के राग ले अगर जेलर वर्तवे तुम रसलो यारे दे लाखों पांसी दर कड़े न सिर्फ हुक्म शेवे ने पता न लगी पांसी मकाना दर गई आप तो उसमें जाना शुरू करा दबे नर मुजाहिद हुजूर गुलाम हाजी मोहम्मद अमीन रहमतुल्लाह और फरमाई बदबख्त तासु कसबंदना दाद यारे जाना न था तो अमल न यारे गमा जमा तो ये खबर है है काश माल अल्लाह दे जुन पर सावन दे और समाद हर वक्त पड़े वसी यो सारा करे यो मद हुजूर पर इज्जत और नाम हुजूर अलैहि सलाम मुबारक को कदम के कुर्बान करे तो हर वक्त में जरूर पैदाशी कुर्बानी में हम जरूर कमी नस्ता सालमीने बवानो रमदल बरा नमाज में चूर कमी नस्ता और दा मोहम्मद अमीन दे प्यार चढ़े रोग नशी चशयोज अली मंजूर कमी नस्ता करे फांसीगार की बंद कर अभी मुबारक मदीने मुनव्वरे तरफ का मुखरे और दा के कमला शाही हुए मसला इश्क पर जो वजनी लगा होगा चदन सरकार पूर्ण परिवार का तमाशा चदन मास्ता इश्क से अजल न पकड़ दंग रावले ददाद सर्द फासदा जमास सदा चदन और कैस फरमान रुस्त नास्तुर अजल पर मकतब ऐसा मशहूर आदम मनन और लैला चदन और ओका सौदा पजर और रूहन पर बाजार दमीने दादुम लोए आवाज़ीम पैगाम दे शब्द तरफ ना जमात दस्तर को पटे दिल की ऐसा निष्ठा ओका सौदा पजर और रूहन पर बाजार दमीने सबाब नबी का सौदा का मसौदा चदन खुदा मोहम्मद अमीन फरियाद के हिजरान न करता आका वक्त की लोग या रसूल अल्लाह पर फरती दर ना राख तमाम मुश्किल आसान है दा मोहम्मद अमीन फरियाद के हिजरान न करता कान जनी बे सहरी दे सदा चदन इंशाअल्लाह अल्लाह करीम या मुकेरा वली मोहब्बत इंशाअल्लाह ताला बार-बार अल्हम्दुलिल्लाह अजरी दम खबर देते रजूर ता बार-बार इंशाअल्लाह ताला मुलाकात की जो वक्त मुख्तसर दे गमीदा और नतीजों के मदरसे दस्ताबंदी दादा आखिरी खबर कोमा जो करे मदारिस इस्लामिया आगाज की बाद शुरूदी बाद आगाज की हुकूमत के वक्त तरफ में मुश्किलात थी तासो टोल सुभान अल्लाह तावे मा वाले दा जमुना मा और दा सफर करार बाद शीख पर बची बदी इस्लाम ना करे पर बची बदा सुन्नत व जमात व मदारिस के दाखिल हुए और जब बची कलम अहले सुन्नत व मदारिस के दाखिल को उलमा नास के दे लपारा साजिद हुसैन मौलाना सर नास के दिफा के अंदर तने दे अल्हम्दुलिल्लाह मदरसा शुरू का बसनी दास्तान लपारा योड़े लया तो खुशकिस्मत है खबर दा तदल्ला के तदर्स व तदरीस आगाज अल्हम्दुलिल्लाह साहिब बची जी शुक्र इंशाअल्लाह रहमान बशी और सिलसिला वक्त जारी सारी की तासो का अदा जरूरत है तासो फल
तावन सदक़े अफल मदारिस सराव के अफल बचीम अफल सुन्नत व जमात मदारिस सरा दाखिल के इंशाअल्लाह औरत दरेना द चल्ला व उद से इनकलाब बराबरी पाकिस्तान माने व हुजूर द दीन झंडा बुलंद वाला और पहला ऐसा वाला माहौल तो बदल इंशाअल्लाह बार हाजिर की वाला करीम ने जमू और उस्ताद सुदागा मुख्तसर हाजिरी अफल असी मौलवी दरबार की कबूल व मंजूर की और पहला ऐसा दे बाबा इस मुबारक का फैजान हमेशा जारी सारी साथी और तो दोस्तान और मुहिदीन अल्लाह करीम खैर नज़र